बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। अल्लाह ताला ने इंसान को दुनिया में बहुत सारी नियामतों से नवाजा है। मादी नियामतें भी हैं, रूहानी नियामतें भी हैं। बहुत सी नियामतें ऐसी हैं जो ज़रूरत के दर्जे में हैं। उन नियामतों के न होने पर इंसान नासीपास हो जाता है, और बहुत सी नियामतें ऐसी हैं जो राहत के तौर पर होती हैं। ताला शानहू ने अपने बंदों पर जो इनाम फरमाया है, इस इनाम में दो बड़े इनाम हैं। इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है कि आदमी को दी जाने वाली नेमतों में दो सबसे बड़ी नेमत है, एक ईमान है और दूसरा इल्म है। एक ईमान है और दूसरा इल्म है। ये ऐसी नेमतें हैं कि जिसका हयात से लेकर मौत तक कोई बदल नहीं है, इसका कोई बदल नहीं है। क्योंकि अगर ईमान नहीं है तो कुफ्र है, और कुफ्र ज़लालत है, खुलूद फिन्नार है। इल्म नहीं है तो जहालत है, और जहालत भी एक दर्जे की मौत होती है। अल्लाह ताला ने हमें आपको इन दोनों चीज़ों से नवाजा है। इसीलिए ईमान के बाद इल्म का सबसे ऊंचा दर्जा है। वयरफ़अल्लाहुल्लज़ीना आमनू व ऊतुल इल्म, कुरान की आयत है। यरफ़अल्लाहुल्लज़ीना आमनू मिनकुम वल्लज़ीना ऊतुल इल्म दरजात। ईमान के बाद अल्लाह ने इल्म का तज़किरा किया। दर्जात की बुलंदगी, रफ़अत इनके हक़ में है, ईमान के बाद इल्म पर। और इस नेमत की बहुत बड़ी चीज़ है। हदीसों में आता है कि अल्लाह ताला जिस बंदे के साथ खैर का इरादा करता है, अल्लाह इसे अपने दीन का इल्म, दीन की समझ देता है। हदीसों में आता है कि कल महशर के मैदान में सिफारिशें होंगी। इमाम नबी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है 5 सिफारिशें होगी, 5 हिसाब किताब पूरा हो जाने के बाद। और ये सिफारिशें सिर्फ ईमान वालों के हक़ में होगी, बेईमानों के हक़ में कोई सिफारिश नहीं होगी, कोई नहीं करेगा, न कोई नबी मुरसल, न कोई मलक मुक़र्रब। इसमें पहली सिफारिश का हक़ ताला शानहू की तरफ से अंबिया किराम अलैहिस्सलाम को दिया जाएगा। अंबिया सिफारिश करेंगे। और हदीसों में है, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी सिफारिश मेरी उम्मत के गुनहगारों के लिए है, कि आपकी सिफारिश पर बड़े बड़े गुनहगार इस उम्मत के बख्श दिए जाएंगे। आपकी सिफारिश पर मोमिनीन के दर्जात बुलंद किए जाएंगे। ऐसे हर नबी को अपनी उम्मत के हक़ में सिफारिश का हक़ दिया जाएगा। अल्लाह की तरफ से एक मौका आएगा महशर के मैदान में। दूसरी सिफारिश लिखी हदीस में कि ये उलमा करेंगे। कौन करेंगे? उलमा। आपने सुना होगा बाद अवाम जो होते हैं वो लतीफ़तन मिज़ाहन बोलते हैं कि आपस में मसाब में जब्बा में छेड़ो पकड़ी ले वालों, वो सही बोलते हैं। मसाब में जब्बानो छेड़ो पकड़ी ले वालों, उलमा को हक़ दिया जाएगा सिफारिश का। वो दुनिया में इन पर जिसने जिस लाइन का एहसान किया होगा, वो अपनी बदअमली की वजह से अल्लाह के यहाँ से दोज़ख के हक़दार बने हैं, तो इन उलमा की सिफारिश पर हक़ ताला शानहू उन तमाम के लिए जहन्नम की नशिस्तों को बदलकर खुदा पाक इनके लिए जन्नत का फैसला करेगा। उलमा की सिफारिश और उनकी बात की कल आखिरत में लाज रखी जाएगी, इसको ठुकराया नहीं जाएगा। कितनी बड़ी बात है। महशर का मैदान जहाँ
آخری موقع ہوگا ہر آدمی کے لیے، لاسٹ چانس، پھر کوئی موقع نہیں ہے۔ اس موقع پر اہل علم حضرات کو اللہ تعالیٰ سفارش کا حق دے دے، یہ اس سے بڑی سرفرازی اور اس سے بڑا مقام کوئی نہیں ہو سکتا کہ انبیاء کے بعد سیدھا ان کا درجہ ہے، پھر شہداء کریں گے، پھر عام مؤمنین کریں گے۔ اور مسلم شریف کی حدیث ہے، حدیث الکف، اللہ اپنی ہتھیلی جہنم میں اتارے گا، مشہور حدیث ہے، اور جتنے ایمان والے ہیں سب کو اللہ تعالیٰ نکال لے گا، یہ حدیث ہے مشہور۔ آخری سفارش خود اللہ کرے گا۔ یہ علماء کا مقام ہے، اس لیے احیاء العلوم کی روایات میں ایک روایت کہیں پر پڑھ، بلکہ مسند ابی حنیفہ میں عبداللہ بن مسعود کی روایت ہے کہ اللہ تعالیٰ اہل علم سے کل محشر کے میدان میں یہ کہے گا کہ تم گھبراؤ مت، تم ڈرو مت، میں نے تمہیں اپنا علم اس لیے دیا تھا، میں نے تم کو اپنا علم اس لیے نہیں دیا تھا کہ میں تم کو عذاب دوں، میں نے اپنا علم و حکمت تم کو اس لیے نہیں دیا تھا کہ میں تمہیں آج عذاب دوں، بلکہ آج تمہاری مغفرت اور تمہارے مقامات کی بلندی کے لیے، اس کے اظہار کے لیے میں نے اپنا علم دیا۔ اس مرتبہ مولانا طارق جمیل صاحب کے ساتھ سفر میں تھا، میں وہاں کا کہیں بیان ہو رہا تھا، جیسے آپ بیٹھے ایسے میں بیٹھ گیا نیچے وہاں کے ساتھ بیان میں، تو اس میں بات مولانا کے بیان میں علم کی آ گئی، کہنے لگے اللہ تعالیٰ حساب کتاب شروع کرنے سے پہلے سارے علماء کو، مولویوں کو اللہ نور کے موتیوں کے منبر پر بٹھا دیا کہ دیکھتے رہو محشر کا تماشا کیا ہوتا ہے یہاں، کیا کہے گا اللہ تعالیٰ، دیکھو تماشا یہاں کیا ہوتا ہے، کہ جو مولوی تمباکو کھاتے میرے جیسے، کہ ان کو اللہ تمباکو کی ڈبیاں دے گا، کستے رہو کھاتے رہو کھیلتے رہو۔ علماء بیٹھے تھے، بہت سے علماء ماشاءاللہ اس مجلس میں، تو اللہ نے یہ مقام دے رکھا ہے۔ چنانچہ علامہ شامی نے مقدمے میں ایک بات لکھی ہے کہ امام محمد رحمۃ اللہ علیہ کے انتقال کے بعد کسی نے ان کو خواب میں دیکھا، پوچھا کیا گزری آپ پر، کیا بیتی آپ پر، کہنے لگے اللہ تعالیٰ کے سامنے مجھے حاضر کیا گیا تو میں کانپ رہا تھا، میں لرز رہا تھا، مجھے اللہ تعالیٰ نے میرے کندھے پر اللہ نے اپنا ہاتھ رکھا اور اس سے کہا محمد ڈر مت، میں نے اپنا علم تجھے اس لیے نہیں دیا تھا کہ آج میں تجھے عذاب دوں، نہیں تو کانپ مت، ڈر مت، کہ میری ہمت بند تھی جب اللہ نے کہہ دیا، میرا لرزنا کانپنا ختم ہو گیا۔ خواب میں پوچھنے والے نے کہا آپ کے ساتھی اور استاد امام ابو یوسف کہاں ہیں، ان سے پہلے انتقال کر چکے تھے، کہنے لگے مجھ سے 2 درجے آگے جنت میں، وہ من فوق درجتین، وہ مجھ سے 2 درجے آگے ہیں۔ پوچھنے والے نے پوچھا کہ پھر امام ابو حنیفہ کہاں ہے، تو انہوں نے کہا وہ تو اعلیٰ علیین میں ہے، ان کا تو مقام پوچھو ہی مت، امام محمد رحمۃ اللہ علیہ نے کہا۔ بہت بڑی چیز ہے جس سے اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو نوازتا ہے، اور اس نوازش کے لیے اللہ تعالیٰ شانوں کی سنت انتخاب کی ہوتی ہے، منتخب کرتا ہے اللہ تعالیٰ بندوں کو، کسی کی طلب پر یہ چیز نہیں دی جاتی ہے۔ آپ سب علماء کرام ہیں، آپ جن فیملیوں سے آ رہے ہیں، جن بیک گراؤنڈ سے، آپ کے گھروں میں اور بھی آپ کے بھائی ہوں گے، سگے بھائی، چچازاد بھائی، ماموزاد بھائی، پھوپھیزاد بھائی، خالازاد بھائی، آپ کی ہم عمر کے ساتھی۔ بچپن میں اللہ تعالیٰ نے میرے اور آپ کے بارے میں ہمارے والدین کے دلوں میں بات ڈالی کہ میرا بچہ حافظ بنے، قاری بنے، حلیم بنے، مفتی بنے، ہمیں بے شعوری کے عالم کے اندر مدرسوں میں پہنچا دیا گیا، شعور بھی نہیں تھا ہم کو۔ مولانا اسماعیل صاحب گودرا کہنے لگے ایک مرتبہ گاؤں پر کر دوں کہ میرے نانا وہاں کے لگے گودرا سے مجھے آنند لے کر آ کے وہاں میں لال گوٹا کھوڑاؤ، لال گوٹا ہمارے یہاں کے لال گوٹے مشہور ہے، تو میں چھوٹا مجھے لے کر آنند آ گئے، ارے ہوٹل میں لال گوٹے کھلائے، آنند جہاں مرکز ہے وہاں پرانا مدرسہ وہیں تھا، یہ 1960
58 की बातें हैं। तो फिर मुझे कहा कि बाणा तू ये पढ़ीस के रोज गोटा खावाना मल से तने के। तो बेशूरी क्या आदत में हर हम में से हर एक आदमी शूर तो 3-4 साल के बाद आता है कि यहाँ मदरसों में हैं, पढ़ते हैं और ये है वो है, आगे ये होगा ये सब। अच्छा, हमारे माँ बाप ने हमको अपनी दुनिया आबाद करने के लिए मदरसों में दाखिल नहीं किया था, क्योंकि इन्होंने जब हमको मदरसों में पहुँचाया तो उनको ये बात इनकी इल्म में थी कि मेरा बच्चा मौलवी बनेगा, हाफिज बनेगा, कारी बनेगा, मुफ्ती बनेगा, कोई इसको 50,000 की तनख्वाह नहीं देगा, है कि नहीं? इमामत की कोई इसको 50,000 तनख्वाह नहीं देगा, पढ़ाने की कोई इसको इतनी बड़ी रकम नहीं देगा। इनको यकीन था इस पर, फिर भी इन्होंने क्यों हमको रखा? वो चाहते थे हमारी आखिरत बन जाए और हमारे जरिए से पूरे खानदान की आखिरत बन जाए, पूरे समाज की आखिरत बन जाए। कोई दुनिया की लालच नहीं थी, और इस इल्म के पीछे दुनिया है ही नहीं। मौलाना अली मियां साहब रहमतुल्लाह अलैह की किताब है बाजा सुराग जिंदगी, इसके टाइटल पेज पर लिखा है, हजरत का एक जुमला है, जिसने मुताला किया होगा इसके इल्म में होगा कि अगर इस इल्म के पढ़ने वाला आदमी ये समझे कि इससे दुनिया आबाद होगी, दुनिया के ऊंचे मनासिब हासिल होंगे और ऐश व इशरत मिल जाएगी, तो वो इसको यकीन कर ले कि ये तो उससे कोसों दूर है, ये कांटों भरा रास्ता है, ये जिम्मेदारियों का रास्ता है। जैसे पैगंबरों की जिंदगियां क्या थी, पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत दी गई तो आपने क्या फरमाया, ला राहत बाद यौम, आज के बाद राहत नहीं है। अल्लाह ने कह दिया, या अय्युहल मुद्दस्सिर कुम फअंदिर, कमर बांधिए और अपना काम कीजिए। इन्ना लक फी नहारि सबहन तवीला, आपको दिन में लंबा तैरना है। मक्का में कौन सा दरिया था वहाँ तैरना था? मक्के में न पानी का कोई तालाब था, तो कलीलुल माँ की जगह थी, मुश्किल से पानी नसीब होता था लोगों को। ये तैरने का मतलब जैसे तैरने वाला अपना कोई उस पानी के अंदर बोलो इस्तेमाल किए बगैर नहीं छोड़ता है, हाथ पैर जिस्म हर चीज हरकत देता है। ये इशारा है कि आपको अपने आप को पूरा हरकत में लाना है, आपको पूरा का पूरा अपने आप को हरकत में लाना है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने घर आकर जो दस्सिरूनी व ज़म्मिलूनी हज़रत आयशा खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से कहा, वो इसलिए नहीं था कि आप जिब्रील को देखकर मरूब हो गए, बल्कि आप जिम्मेदारी के बोझ को समझ गए थे। अकेला हूं और बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, मैं बोझ उठा सकूं या न उठा सकूं, इस गम में, इस फिक्र में, ये बहुत बड़ी चीज है। इसके साथ जिम्मेदारियां हैं इस इल्म के पीछे। ताला शानू की सुन्नत यह है कि अल्लाह ताला जब किसी बंदे को नेमत देता है तो उस नेमत के साथ उसकी जिम्मेदारियां रखता है। जब आदमी उस जिम्मेदारी को पूरा करता है तो अल्लाह दुनिया और आखिरत दोनों में इनामात की बारिश करता है, दोनों में इनामात की बारिश करता है, अपने फजल की, करम की। और उस नेमत की कदर नहीं होती और उसकी जिम्मेदारी पूरी नहीं होती। नेमत की नाकदरी यही है कि इसके साथ जो जिम्मेदारी है उस जिम्मेदारी को पूरा न किया जाए, ये इसकी सबसे बड़ी नाकदरी है। जब उस जिम्मेदारी को पूरा नहीं किया जाता है तो वो अल्लाह ताला उस नेमत को देने पर कादिर है, उस नेमत के छीन लेने पर भी कादिर है। हुकूमत एक नेमत है। हुकूमत क्या है बोलो? हाकिम बनना, सुल्तान बनना, बादशाह बनना, वजीर बनना नेमत है कि लोगों के अंदर इसके पाने की और इसको हासिल करने की हमेशा लालच रहती है। लोग इसके लिए तरह तरह के हथकंडे इस्तेमाल करते हैं, लेकिन समझते नहीं कि ये नेमत है, लेकिन जिम्मेदारियों के साथ है कि हाकिम अपनी हुकूमत में इंसाफ बरते,
ذی حقوق کو ان کے حقوق پہنچاوے، رعیت میں امن سکون کو قائم کرے. اگر وہ ایسا نہ کرے گا تو پھر اس کے برعکس جو معاملہ ہوگا اس پر اس کی آخرت میں پکڑ ہوگی. سلطان الجائر حدیث میں ظالم بادشاہ، اس کو سلطنت دی تھی، حکومت دی تھی، اور اس نعمت کا حق ادا کرے گا تو اس حق کے ادا کرنے کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ کل اپنے عرش کے نیچے ان 7 آدمیوں میں جو خدا کے عرش کے نیچے رہیں گے، حساب کتاب نہیں ہوگا. ان میں ایک سلطان عادل ہے، عدل کرنے والا بادشاہ سلطان. یہ کہاں پر رہے گا؟ اللہ کے عرش کی چھاؤں کے نیچے ٹھنڈک میں رہے گا. تو اس نعمت کا اس نے دنیا میں حق ادا کیا، اس لیے آخرت میں اس کی پکڑ نہیں ہے. اس لیے آپ اسلامی تاریخ دیکھیں، دونوں قسم کے لوگ ملتے ہیں. اس وقت خلفاء راشدین بھی ہیں اور حجاج بن یوسف جیسا آدمی بھی ملتا ہے، عمر بن عبدالعزیز جیسے منصف لوگ ملتے ہیں جن کے انصاف نے بھیڑ بکری کو ایک گھاٹ پر پانی پیتے کر دیا تھا. اور حجاج بن یوسف جیسا آدمی بھی ہے. مورخین نے لکھا ہے کہ کل محشر میں ہر امت اپنے ظالم کو لے کر آئے گی. ہر امت اپنے ظالم کو لے کر بارگاہ خداوندی میں پیش ہوگی. یہ امت حجاج بن یوسف کو لے کر پیش ہوگی، اس امت کا سب سے بڑا ظالم، اتنا بڑا ظالم کہ ساری امتوں کے ظالموں سے اس کا ظلم بڑھ جائے گا. یہ کوفہ کا گورنر تھا بنو امیہ کی حکومت کے زمانے میں، اور اس کی تاریخ بھری ہوئی. اس نے کیا نہیں ظلم کیا، صحابہ کو نہیں بخشا ہے نا، تابعین کو نہیں بخشا، اولیاء امت کو نہیں بخشا. تاریخ میں لکھا ہے کہ 1.5 لاکھ آدمی تو اس کے جیل خانے میں ایسے ہی مر گئے. اس کا جیل خانہ کھلا تھا، اوپر چھت نہیں تھی، تو لوگ دھوپ میں، سردی میں، بارش میں اس میں مر گئے. کھلے میں برداشت نہیں کر پائے دھوپ کو، برداشت نہیں کر پائے سردی کو، برداشت نہیں کر پائے بارش کو. یہ دونوں مثالیں ہمارے سامنے ہیں. مال اللہ کی نعمت ہے لیکن حقوق کے ساتھ ہے. مال اللہ کی نعمت ہے لیکن حق کے ساتھ ہے. حق ادا کیا جائے گا تو یہ مال آدمی کو جنت میں پہنچا دے گا. کہاں پہنچا دے گا؟ مال جنت میں پہنچا دے گا. کہ آدمی دنیا میں اس مال کے ذریعے سے جو واجب حقوق ہے وہ ادا کرے، صلہ رحمی کرے، اقربا پروری کرے، مسکینوں پر، یتیموں پر، بیواؤں پر خرچ کرے، اور اس کے مصارف کی جگہ پر آدمی اس کو صرف کرے. اس کا حق ہے. اس میں اسراف سے، فضول خرچی سے، بخل سے کام نہ لے. اور اگر اس نے اسراف برتا تو بھی آخرت میں اس کی پکڑ ہے، اور اس نے بخل برتا تو بھی آخرت میں کیا بولو؟ پکڑ ہے. یہ نعمتیں ہیں، ایسی بڑی نعمتیں ہیں جو آدمی کو جنت میں لے جاتی ہیں، اللہ کا بڑا قرب دلواتی ہیں، بشرطے کہ آدمی اس کے حقوق کو ادا کرے. اگر حق ادا نہیں کرتا ہے آدمی تو پھر کیا ہوگا؟ یہی چیزیں نعمتیں زحمتیں بن جائیں گی، عقوبت کا، بہت بڑی عقوبت کا ذریعہ بن جائے گی. علم ایسی ہی ایک بہت بڑی نعمت ہے، بلکہ دنیا کی تمام نعمتوں میں ایمان کے بعد سب سے بڑی نعمت ہے. اس لیے اس کی بڑھوتری کی دعا ہے، رب زدنی علما. اس کی زیادتی کی دعا ہے. قرآن حدیث میں آپ کو یہ نہیں ملے گا کہ رب زدنی مالا. ایسا ہے؟ آپ حضرات کے پڑھنے میں آیا تو میری ریپلی کر دیں. ایسا نہیں ہے. ربی زدنی علما، قل رب زدنی علما. اس کی زیادتی مطلوب ہے. اللہ نے اپنے پیغمبر سے کہا کہ آپ ایسی دعا کیجیے، کیونکہ حضور کو بہت دعائیں سکھائی گئی. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت ساری دعائیں سکھائی گئی، اس میں علم کی ذات تھی. اور یہ سکھایا گیا کہ آپ یہ مانگیے، اللہم انی اسألک علما نافعا.
آپ یہ مانگیے اللہم انی اعوذ بک من علم لا ينفع، اللہم انی اعوذ بک من علم لا ينفع، نعمت ہے لیکن ذمہ داریوں کے ساتھ ہے. کس کے ساتھ ہیں؟ تقاضے ہیں اس کے. ان تقاضوں کو پورا کرنے کا میرے بھائیوں اس امت کے نبی کو حکم دیا گیا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کا پابند کیا گیا. وَاسْتَقِمْ كَمَا أُمِرْتَ، کہ جو باتیں آپ کو بتائی گئی ہیں آپ اپنی ذات سے اس کے پابند رہیے. چنانچہ آپ کی پابندی کیسی تھی کہ وہ احکام جو فرائض ہیں ان فرائض سے آگے 2 3 قدم 4 قدم بڑھ کر آپ کی پابندی. آپ نے فرائض پر اکتفا نہیں کیا، نوافل پڑھی. اسی لیے کتابوں میں، حدیث کی کتابوں میں، فقہ کی کتابوں میں باب النوافل ہے، مستقل اس کا باب ہے، اس کے مسائل ہیں. کیوں؟ حضور نے اہتمام کیا ہے، صاحب شریعت سے اس کے مسائل ثابت ہیں، اور آپ اس قدر نوافل پڑھتے کہ پیر پھٹ جاتے، پاؤں پر ورم آ جاتے ہے نا. اور کہنے پر آپ فرماتے کہ افلا اکون عبدا شکورا. امت پر مہینے کے روزے تھے، کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم، لیکن زندگی میں یہ اہتمام تھا کہ آپ نے نوافل روزوں کا اہتمام فرمایا. پھر جمعرات کا عام معمول تھا، ایام 20 کا عام معمول تھا، شعبان نصف شعبان کا روزوں کا عام معمول تھا. وآتوا الزکاۃ سے امت کو 40واں حصہ دینے کو کہا، لیکن خود کی زندگی میں کبھی زکوٰۃ کی فرضیت کے بعد یہ نوبت نہیں آئی کہ آپ نے اپنے مال کی زکوٰۃ ادا کی ہو. کیوں؟ حولان حولی نہیں ہوتا تھا آپ کے مال پر، بلکہ آپ کے پاس کہیں سے کچھ آتا تقسیم کرنے پر رہ جاتا تو آپ رات گھر میں تشریف نہیں لے جاتے جب تک وہ ٹھکانے نہ لگ جاتا. آپ اس حال میں زندگی پسند فرماتے. آپ کی یہ عمل ہے، آپ کا علم کے تقاضے کے مطابق عبادات میں آپ نے اپنا عمل، یہ مثالیں قائم کی. کس کے لیے؟ اہل علم کے لیے اور امت کے لیے. آپ کی زندگی اسوہ قدوہ ہے پوری امت کے لیے، لیکن خصوصاً اہل علم کے لیے. ہم نے جو پڑھا ہے میرے بھائیوں وہ پڑھا ہے کسی اور کے لیے، اپنے لیے پڑھا ہے، کہ ہم اپنی زندگیوں کو ان علوم پر عمل کر کے باندھیں، اس کی پابندیاں کریں. اس کی پابندی ہم سے مطلوب ہے. ہماری زندگیوں میں 5 وقتہ نماز جماعت کے ساتھ ہو، تکبیر اولیٰ کے ساتھ ہو. ہمارے گھروں کا ماحول یہ ہونا چاہیے. اللہ ہمت دے تو قیام اللیل کی آدمی کوشش کرے. کیا کریں؟ قیام اللیل کی کوشش کریں. یہ ہماری اپنی زندگی کی ذاتی اللہ سے ہمارا خود کا مضبوط تعلق ہے. عطار ہو، رومی ہو، رازی ہو، غزالی ہو، حاج کچھ نہیں آتا بے آہ و سحر لائی. لوگوں نے پایا ہے وہ سحر کی آہ آہ کر کے اللہ کے سامنے پایا ہے. سحر کے جو واقعات ہیں نا، یہ کوئی تھوڑے لوہے کے بنے ہوئے انسان تھے اور ان کے لیے کوئی الگ کھانا پینا تھا کہ ان کی کوئی الگ دنیا تھی، ان کی کوئی الگ چیزیں تھی. نہیں، یہی دنیا ان کی تھی. لیکن اسی لیے حضرات نے اپنے آپ کو علم نبوت کا ایسا پابند کیا کہ ان کی زندگیاں ہم آپ پڑھ کر دیکھیں. بہت دور کے بزرگوں کی نہیں، ہمارے پچھلے بزرگوں کی زندگیاں پڑھ کر دیکھیں. حضرت شیخ زکریا رحمۃ اللہ علیہ کی، حضرت سالمپوری کی، حضرت گنگوئی کی، حضرت نانوتوی کی، حضرت تھانوی کی، ان کے سوالے آپ میں پڑھیں. ذاتی زندگیاں علم پر عمل کرنے کے اعتبار سے کیسی پابندیاں زندگیوں میں تھیں، اور اس کی ایک ایک نزاکت کا وہ حضرات کیسے خیال فرماتے تھے. چاہے وہ عبادت کا باب ہو، چاہے معاشرت کا باب ہو، معاملات کا باب ہو، اخلاق کا باب ہو، سب دین ہے. ابن نجیم مصری نے البحر الرائق کے اندر ایک بات لکھی ہے کہ ہمارا دین 5 شعبوں میں ہے: عقائد، عبادت، معاشرت، معاملات اور حقوق. اس لیے ہدا 4 جلدوں میں، پہلی جلد خالی عبادات ہے، باقی 3 جلدیں کیا ہے؟ معاشرت اور معاملات ہیں. امام محمد سے کسی نے پوچھا آپ نے تصوف میں کوئی کتاب نہیں لکھی؟
तसव्वुफ का दौर था, उलूम बातिन की तरफ लोग मुतवज्जे हो रहे थे। बोले लिखिए यही हिदाया है, यही मेरी जामे सगीर है, सियासी मेरी ये ज़ाहिरी रिवायत की 6 किताबें हैं, ये तसव्वुफ है। तसव्वुफ का माना इतना नहीं है कि आदमी अल्लाह की ज़रबे मारता रहे, समझे ना? ये चाहा जाता है मुझसे, आपसे, हर एक से। अब बताओ फजर में घर वाले हमको उठावे, ये कितनी बुरी बात है। बोले सब उठो फजर में टाइम से हो, हमारी वालिदा हमको उठावे, हमारे वालिद हमको उठावे, बड़े भैया हमको उठावे, हमारा बेटा हमको उठावे, हमारी बीवी हमको उठावे फजर में। बोले सब उठो नमाज में टाइम से हो। ये मौका तो कभी नहीं आना चाहिए, बल्कि उल्टा होना चाहिए, हम घर वालों को उठावे। वअमुर अहलक बिस्सलाति वस्सबिर अलैहा, आप अपने घर वालों को नमाज का हुक्म दीजिए और खुद इस प्रकार कीजिए, बोलो पाबंदी। हमारी जाती जिंदगी इबादत से आबाद हो, तिलावत की पाबंदी हो, जिक्रुल्लाह की पाबंदी हो, दुआओं का एहतिमाम हो। हमारा पर्सनल अल्लाह के साथ बहुत मजबूत ताल्लुक होना चाहिए। हमारा पर्सनल होता है ना, बाद मंत्रियों से, वजीरों से प्राइवेट ताल्लुक होता है, इनके एक फोन पर काम बन जाता है। कलेक्टरों से, मामलतदार से, लोगों के प्राइवेट ताल्लुक होते हैं। एक तो उनका ऑफिस का अमला होता है, स्टाफ, साहब साहब साहब, और एक बाहर का आदमी होता है, स्टाफ का आदमी नहीं होता है, लेकिन इसका प्राइवेट डायरेक्ट कलेक्टर से ताल्लुक होता है। कोई जरूरत होती है तो फोन कर देता है, ध्यान से, ठीक है તમે વાંધો ના લો, હું આવી જાઉં છું, ખરીદો। तो दुनिया हैरान हो जाती है कि आचम नहीं थे कि एकदम किसी को पता भी नहीं होता है मोहल्ले में कि किसने फोन किया और कैसे हुकूमत और कैसे स्टाफ हुकूमत का और कैसे नगर पालिका और कैसे पंचायत का अमला हरकत में आ गया है, कैसे हो गया। बात समझे ना? अल्लाह तो मलिकुल मुलूक है, इसके साथ ताल्लुक रखने का किसी से कोई बंधन नहीं कि मैं इससे ताल्लुक रखूंगा, इससे नहीं रखूंगा, ऐसा कुछ नहीं है। वो हर एक का मौला है। बोलो क्या है? बोलो हर एक के लिए मौला है, हर एक के लिए करीम है, रहीम है, हर एक के लिए अल्लाह की जात करीम है, रहम है, बशर्ते कि मैं आप जाती तौर पर अल्लाह से ताल्लुक बना। ये इस इल्म की पहचान है। इस इल्म को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबा ने लिया था, हालांकि किताबें नहीं थी, सीनों से लिया था, लेकिन एक एक सहाबी का जाती तौर पर अल्लाह से ताल्लुक था। सहाबा की जितनी करामतें आप पढ़ते हैं, ये करामतें किस बुनियाद पर थी? इनके जाती अल्लाह से ताल्लुक की बुनियाद पर थी। रुस्तम ने एक मर्तबा बर्रा इब्न आजिब रदी अल्लाह ताला अन्हु से पूछा कि क्या बात है, जंगें चल रही थी सहाबा की, समझते हो, रूम और फारस के साथ, और सहाबा की छोटी छोटी जमातें, देखने में हथियार भी मामूली, लोग इनके हथियारों को देखकर हंसते थे। इसको तीर नहीं तकले कहते थे। सहाबा के हथियारों को क्या कहते थे? तीर नहीं तकले कहते थे, दुश्मन। और कहते थे ये तकले हमारे क्या बिगाड़ेंगे, ये तकले हमारा क्या बिगाड़ लेंगे, क्योंकि उनके पास तो पूरी ट्रेन की हुई फौजें थी, हथियारों से लैस। और सहाबा अरब बद्दुनशी लोग थे, सीधे साधे लोग थे, समझते हो, लेकिन हर एक का जाती तौर पर अल्लाह से ताल्लुक था। ईमानी सिफात इनके अंदर कुट कुट कर भरी हुई थी। जिस इल्म को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उन हजरात ने हासिल किया था, चाहे वो कैसा भी दर्जा रखता, वो इस पर बहुत ही पाबंद थे। कोई बात शरीयत की मुस्तहब है, हम नजरअंदाज नहीं कर सकते। भाई मुस्तहब तो अपनी दलील के एतबार से, किसके एतबार से बोलो? दलील के एतबार से। तस्बीहात फातिमा, कभी फरमाते हैं, जब से मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसको सुना, मैंने मौत तक कभी इसको नहीं छोड़ा, मैंने कभी आग तक नहीं छोड़ा। लोगों ने कहा सिफ़ीन के मौके पर, बोले सिफ़ीन की जंग के मौके पर भी मैंने तस्बीहात को नहीं छोड़ा। वो हदीस सनद के एतबार से क्या बोलो, उलमा ने इसका दर्जा किसका लिखा है बोलो?
मुस्तहब होने का लिखा है, कोई फर्ज वाजिब का दर्जा नहीं है तस्बीहात फातिमा का। ये मुस्तहब, फर्ज, वाजिब, सुन्नत, मुक्कदा, गैर मुक्कदा, मबाह, नफल, ये तो दलील के एतबार से हमारे फुक़हा ने लिखा है। इसका मतलब ये नहीं है कि आप भी इसको अमल के एतबार से नजरअंदाज कर दें। अमल के एतबार से ये चीजें नजरअंदाज नहीं की जाएगी, ये जिंदगी का हिस्सा बनेगी। ये क्या बनेगी बोलो? हिस्सा बनेगी। ये हर सहाबी की सिफत थी, अमल इनकी जिंदगी का दूसरा हिस्सा था। चाहे वो अमल जमाने के हालात के मुवाफिक हो या जमाना के हालात के मुखालिफ हो। हज़रत उस्मान इब्न अफ़्फ़ान को हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुलह हुदैबिया के मौके पर कुरैश से बात करने के लिए भेजा। इनका पायजामा निस्फ़े सात पर था, आधी पिंडली पर। अरब में आम रिवाज था पिंडली के नीचे पायजामा रखने का, जैसे आज जाहिल लोग करते हैं। हालांकि ये किब्र की निशानी हदीसों में है। मुस्बिल इज़ार, सहाबा के पायजामे, इनकी लुंगियां आधी पिंडली पर हुआ करती। इनके चचाजाद भाई ने जो मुसलमान नहीं हुए थे, हज़रत उस्मान को ये देखकर कहा कि तुम हमसे जुदा होने के बाद तुम्हारे हालात बहुत बदल गए, अपना पायजामा नीचे कर दो। कुरैश के सरदार इसको मायूस समझते हैं। हज़रत उस्मान ने एक छोटा सा जुमला कहा कि नहीं, हमको हमारे आका ने ऐसा ही सिखाया है, हम ऐसा ही करेंगे। वो हजरत इसको नहीं जानते थे कि जिधर की हवा उधर का रुख। इनके लिए हुजूर का इल्म अपनी जिंदगी में एक उसवा था, अमल के लिए खुदवा था। इसके अलावा दूसरी कोई चीज नहीं जानते थे कि गंगा गए तो गंगा दास बन गए, जमुना गए तो जमुना दास बन गए, है ना। जैसी हवा चलती है ऐसी बात बोलो, ऐसी बोली बोलो। नहीं, वो हजरत इसको नहीं जानते। ये इस बात की निशानी है कि अपने इल्म पर नजात का यकीन है, अपने इल्म पर सुरखरुई का, फलाह बहबूदी का यकीन है। यकीन के बगैर आदमी इसको नहीं कर सकता है। हालात मुवाफिक नहीं, लेकिन वो डटा हुआ है, जमा हुआ है। समझे मौलवी साहब? हमारा मसला, हमारी जबान, अल्लाह हम सबको माफ फरमावे। हम सब अपनी जिंदगियों का जायजा लें। अमल के बाद में हम सब कितने पक्के हैं। ये इल्म हमने अपने लिए पढ़ा है, इसका पहला तकादा खुद की जिंदगियां हैं। बहुत सी मर्तबा ऐसा होता है कि हमारी बदलाई हुई चीजें लोगों में चल पड़ती है, लोग उसको एहतिमाम से करते हैं, और पता नहीं हमारे अंदर की यकीन की कमजोरी की वजह से हमको अमल की तौफीक नहीं होती। हमारे अंदर की, माफ करना, चूंकि मैं आपका साथी हूँ, कोई अलग बिरादरी नहीं, एक बिरादरी के लोग हैं, इसलिए सब बराबर है। इसलिए मैं आपसे बहुत बहुत बेतकल्लुफ अर्ज करता हूँ। एक चीज में आप मिंबर पर बैठकर बताते लोग, लेकिन खुद की जिंदगी अमल न था। क्यों? ज़ौफ़ ईमान, ज़ौफ़ यकीन। नाइनटीन 47 में आप बीती में हज़रत शेख ने किस्सा लिखा है। 1947 में हमारा मुल्क तकसीम हुआ, फसादात हुए, सिखों में, मुसलमानों में, गैरों में। दिल्ली में भी वो फसादात, ऊपर के शमाल के इलाकों में बहुत फसादात हुए। उस जमाने में बगले वाली मस्जिद निजामुद्दीन के अंदर एक खादिम थे, जिनका नाम था बाबू अयास। बाबू भाई के नाम से पहचाने जाते थे। हज़रत शेख ज़करिया रहमतुल्लाह अलैह उस जमाने में सहारनपुर छोड़कर बगले वाली मस्जिद में क़याम पसीर थे। मौलाना यूसुफ साहब रहमतुल्लाह अलैह भी थे, हज़रत अब्दुल कादिर साहब रायपुर रहमतुल्लाह अलैह भी थे, वही थे। ये बाबू भाई का काम था कि सौदे लाना, निजामुद्दीन की चीजें खरीदना, लाना करना, जरूरत का सामान। तो उस जमाने में निजामुद्दीन में ऐसा बाजार नहीं था जैसे आजकल है। सब चीजें खरीदने के लिए शहर जाना पड़ता है। तो गए शहर सामान लेने के लिए, वापसी में बस में बैठे, वापस निजामुद्दीन आने के लिए। तो बस में गैर मुस्लिम पैसेंजर्स थे, सिख थे, हिंदू थे, हालात फसादात के थे। तो सारे पैसेंजर इनको मुसलमान समझकर इनकी तरफ घूर घूर कर देखने लगे, घूर घूर कर देखने लगे। ये समझ गए इनके इरादे, भाग गए, ये लोग मेरे साथ क्या करना चाहते हैं। वो बोले, अरे तुम मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकते हो,
मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकते हो, मेरे पास है, मेरे पास है। पैसेंजरों ने पूछा क्या है? नहीं बताऊंगा। तुम्हें क्यों बताऊं? मेरे पास है। लोगों ने इसरा किया, नहीं बताऊंगा मैं। अल्लाह करना, अल्लाह अल्लाह करते वो निजामुद्दीन पहुंच गए, बस से उतर गए सामान लेकर सारा, मौले वाली मस्जिद में पहुंचे। हज़रत शेख ज़करिया रहमतुल्लाह अलैह के सामने पूरी कारगुजारी सुनाई कि बस में आते वक्त ये माजरा पेश आया। लोग पूछ रहे थे बता तेरे पास क्या है? तो मैंने कहा मैं तुम्हें क्यों बताऊं, मेरे पास है। हज़रत शेख ने कहा मुझे तो बता दे तेरे पास क्या है। तो बता दे तेरे पास क्या है। बोले हजरत आप ही तो दुआ सिखाई थी, जहाँ दुश्मनों का अंदेशा हो तो ये दुआ पढ़ लिया करो, अल्लाहुम्मा इन्ना नजअलुका फी नहूरिहिम व नऊज़ु बिका मिन शुरूरिहिम। बस ये दुआ मेरे पास थी। सच बताओ कितना यकीन, अपनी जिंदगी का जायजा लो, कितना यकीन। क्योंकि हम सब एक ही कश्ती के सवार हैं, समझते हो। इसलिए बेतकल्लुफ कि मेरे भाइयों हमारी जिंदगियां इल्म नबूवत के ताबे हो, यकीन के रास्ते से। सहाबा की खूबी है, तो रुस्तम ने बर्रा इब्न आजिब से कहा कि तुम्हारे पास असबाब कम है, आदमी कम है, फिर भी तुम हमारे इलाकों में घुसते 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 आगे बढ़ते जा रहे हो और हमारे इलाकों को फतह करते करते जा रहे हो, इसकी क्या वजह है? वो दोनों खड़े थे जगह पर, सामने किला था, इसकी दीवारें थी। हज़रत बर्रा इब्न आजिब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा कि बात वो नहीं है जो तू समझता है। हम इस बुनियाद पर मैदान में नहीं उतरते हैं असबाब की और आदमियों की किल्लत और कसरत हमारा मेयार नहीं है, बल्कि बात यह है कि हम में बाद लोग ऐसे हैं जो तेरे किले की दीवार की तरफ खाली इशारा कर दे ना, इशारा तो दीवारें गिरना शुरू हो जाए। आप इसको समझा रहे थे और उंगली से इशारा किया किले की दीवार की तरफ और वो दीवार गिरना शुरू हो गई। वो किले की दीवारें गिरना शुरू हो गई। ये वाबस्तगी हमारे इल्म से जाती तौर पर हम में से हर एक को होनी चाहिए। ये इस इल्म का सबसे पहले बुनियादी तकादा है। यह इल्म बनु इसराइल के उलमा के पास था, लेकिन इनकी जिंदगी इसके ताबे नहीं थी, वो ख्वाहिशात पर चले, इसलिए इन्होंने तौरात में इंजील में तहरीफ कर दी। युहर्रिफून अल-कलिम अन मवादिअही, तहरीफ करते थे। सहाबा के इल्म ने उन पर अमल की वजह से इनकी जिंदगियों में तक़वा पैदा कर दिया, और बनु इसराइल के उलमा में इनके इल्म ने अमल न करने की वजह से फिस्क व फजूर पैदा कर दिया। थोड़े लोग थे, मिनहुम उम्मतुन मुख्तसिरा व कसीरुम मिनहुम साअ मा यअमलून, बेशतर इनमें फासिक थे। कुरान कहता है ये तौरात के उलमा के लिए, ज़बूर के उलमा के लिए, इंजील के उलमा के लिए थोड़े लोग हैं। अब्दुल्लाह इब्न सलाम जैसे मिनहुम उम्मतुन मुख्तसिरा, मुअतदिल थोड़े लोग हैं, बाकी बेशतर क्या है, फासिक। तो इनका इल्म इन पर वबाल बन गया। क्या बन गया? वबाल बन गया, लानत के हकदार हो गए लोग, क़यामत तक लानत के हकदार हो गए। और सहाबा का इल्म इनके लिए, इन पर अमल की वजह से इनके लिए नेमत बन गया कि वो मुख्तदा बन गए। और क्या बन गए? उसवा बन गए, असहाबी का नुजूम। क़यामत के लिए इस उम्मत के आम खास, शहरी देहाती, पढ़ा लिखा, अनपढ़, काला गोरा, अरब अजम, सब के लिए अल्लाह ने इनको रहबर बना दिया। मेरे अजीज और मेरे भाइयों, इस इल्म का पहला तकादा यह है, अपनी जाती जिंदगियां इससे वाबस्ता, हम इसके तताबुक मुताबकत पैदा करें। दूसरा तकादा यह है कि यह इल्म मेरे आपके पास उम्मत का मुश्तरक सरमाया है। ये क्या बोलो? मुश्तरक सरमाया है। ये हमारे बाप की जागीर नहीं है। इसीलिए कितमान इल्म पर सख्त वईदें हैं। इल्म को छुपाने पर क्या है? हदीसों में सख्त वईद है कि उम्मत का मुश्तरक सरमाया है। इसे उम्मत के तमाम तबकात तक पहुंचाने की जिम्मेदारी भी किसकी है? हमारी जिम्मेदारी। इसको पहुंचाने की जिम्मेदारी किसकी है? हमारी जिम्मेदारी।
اب اس کو کیسے پہنچانا؟ ایک طبقہ تو وہ ہے جو ہمارے پاس پڑھنے کے لیے آتا ہے، یہ طلب والا طبقہ ہے، مکاتب میں، مدارس میں، چھوٹے بڑے مدرسوں میں، دارالعلوم کے اندر یہ ہمارے پاس پڑھنے کے لیے آتا ہے، یہ طبقہ 2% ہے۔ ان کو دینا یہ آسان ہے، یہ کیا ہے؟ آسان ہے۔ حضرت مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ فرماتے تھے کہ طالب کو دین دینا یہ اولیاء امت کا طریقہ ہے، اور بے طالبوں کو دین دینا، طلب پیدا کر کے، یہ انبیاء امت کا طریقہ، انبیاء کا طریقہ ہے۔ انبیاء کا طریقہ یہ ہے۔ تعلیم آسان ہے، تبلیغ مشکل ہے۔ تعلیم آسان ہے اور تبلیغ مشکل ہے۔ کیوں مشکل ہے؟ کہ بے طلبوں کے پاس جانا، بے طلب بن کر جانا اور بات کر کے ان میں دین کی طلب پیدا کرنا۔ سمجھا کر بجھا کر کیا کرنا؟ ان میں دین کی طلب پیدا کرنا۔ یہ ذمہ داری کس کی ہے؟ کہ یہ بھی علماء کی ذمہ داری ہے۔ اور آپ دیکھیں زمانے کے حالات دیکھیں اس وقت کے، پہلے تو ہمارے اس ملک میں فسق اور فجور کی دعوت چلتی تھی، لیکن اس وقت سیدھے کفر کی دعوت چل رہی ہے۔ اب جو باطل محنت کر رہا ہے، جس سے مسلمانوں کے عقیدوں پر ضرب پڑ رہی ہے، سیدھے عقیدے پر چوٹ آ رہی ہے۔ حضرت محسوس صاحب رحمۃ اللہ فرماتے تھے کہ دیکھو امت اپنے ذہن سے مرتد ہو چکی ہے، امت اپنے ذہن سے مرتد ہو چکی ہے، اور اس کی نشانی یہ ہے کہ مسلمانوں کو دین کی باتیں اچھی نہیں لگتی۔ میں اس کی ایک مثال دوں، ہمارا یہ اجتماع ہے، یہ دینی اجتماع ہے، دین کی باتوں کے لیے ہے، اور پورے بھاؤ نگر ضلع کے لیے، مہوا سے لے کر شیہور تک یہ 100-125 کلومیٹر کا پورا ایریا ہے، جس میں مانوس بستیاں ہیں، غیر مانوس بستیاں ہیں۔ آپ رات پوچھے، ابھی پوچھے، کتنا مجمع پہنچا ہے؟ جتنے بھاؤ نگر کے اندر ضلع میں مسلمان ہیں، کیا سارے مسلمان آئے ہیں؟ بولو۔ دعوت دینے والوں نے سب کو دعوت دی ہے، گھر گھر جا کر دی، گاؤں گاؤں جا کر دی، اور دعوت دینے کے جتنے اس زمانے کے رائج طریقے ہیں، سوشل میڈیا، ادھر ادھر سب استعمال کیا، حالانکہ نہیں کرنا چاہیے، لیکن لوگوں نے نادانی سے سب کیا۔ آپ دیکھیں یہ کتنا مجمع، کتنا فیصد مسلمانوں کا آیا ہے؟ 1% مجمع ہمارا نہیں ہے ضلع کا۔ یہ اس بات کی علامت ہے کہ لوگوں کو دین کی باتیں اچھی نہیں لگتی ہیں، یہ ذہنی ارتداد کی نشانی ہے۔ حضرت فرماتے تھے کہ امت ذہنی طور پر مرتد ہو چکی ہے، امت عملی طور پر مرتد ہو چکی ہے۔ آج جو مشورے میں ہمارے ساتھی تھے اسرباد، حضرت مولانا نے، ہمارے بزرگوں نے ایک سوال کیا جماعتوں کے بارے میں۔ ایک سوال یہ بھی تھا کہ آپ کی مسجدوں میں کتنے فیصد نمازی ہیں؟ جو حاضر جن کو پتا ہے، کوئی مسجد 100% نہیں ہے ہمارے یہاں، 90% نہیں ہے، 80% نہیں ہے۔ مسلمان ترک صلاۃ کو گناہ کبیرہ نہیں سمجھتا، حالانکہ یہ اکبر الکبائر ہے۔ حدیثوں میں ہے من ترک الصلاۃ متعمدا فقد کفر، من ترک الصلاۃ متعمدا فقد کفر۔ وہ زنا کرنے کو گناہ سمجھتا ہے، شراب کو گناہ سمجھتا ہے نا، جگار کے اڈے کو گناہ سمجھتا ہے، گناہ کبیرہ سمجھتا ہے۔ اس لیے محلے کے اندر سوسائٹی میں 2 داروڑیے ہوں گے نا، تو پورا محلہ اس کو نکالنے کی فکر میں ہوگا، ان کو نکالو یہاں سے، ماحول خراب کرتے لوگ، ہمارے بچے دارو پینے والے بن جائیں گے، اور یہاں سب دارو پینے والے داروڑی آئیں گے۔ وہ لوگ کرتے کہ لوگ نہیں کرتے۔ کوئی سوسائٹی میں جگار کا اڈا چالو کرے تو سارے مسلمان ایک جگہ جمع ہو کر مشورہ کر کے اس کے خلاف کاروائیاں کرتے ہیں، سمجھتے ہیں؟ ہاں، کوئی رنڈی کو بلا کر ناجائز کمائی حاصل کرنے کی کوشش کرے اپنے گھر میں، وہ لوگ سوسائٹی والے، گاؤں والے چلنے دیں گے اس کو کہ ہماری بہن بیٹیوں کے اخلاق خراب ہوں گے؟ اس کی برائی امت کو سمجھ میں آتی ہے، حالانکہ اس سے بڑا گناہ ہے ترک صلاۃ،
کہ جس سے کوئی گھر خالی نہیں ہے. آپ میں بہت سے ائمہ حضرات ہیں. آپ سوچیں جس دن میں نے اپنی امامت کا مصلی پہلے دن سنبھالا فجر میں ہماری مسجد میں 35 سے 40 سے، آج اس مصلی پر مجھے 2 سال ہو گئے، 5 سال ہو گئے، 10 سال ہو گئے، اس مصلی پر آج بھی اس مسجد میں فجر کے اندر 35-40 آدمی آتے ہیں. تو بھائی میرے مصلی پر آنے سے اور اس مسجد کا امام بننے سے اس بستی اور سوسائٹی محلے کو کیا فائدہ ہوا؟ ان کو نماز تک لانے کی ذمہ داری. عماد الدین کہا نماز کو، کیا کہا؟ عماد الدین. کلمہ پڑھ کے دین میں داخل ہونے کا دروازہ نماز ہے. اس لیے حدیثوں میں نماز کے بارے میں ہے کہ جو آدمی جس کو تم مسجد میں کثرت سے آتا جاتا دیکھو، یعنی نماز پڑھتے دیکھو، اس کے ایماندار ہونے کی گواہی دو. حالانکہ سب سے آسان حکم جو اللہ کا وہ کیا ہے؟ بولو، نماز ہے. سب سے آسان حکم ہے. جب امت اس کے لیے اپنے آپ کو میرے بھائیوں نہیں لا رہی ہے تو روزہ میں تو بھوکا پیاسا رہنا پڑتا ہوگا. کتنے لوگ کرتے ہوں گے؟ زکات دے تو اپنی خون پسینے کی کمائی کا مال نکالنا پڑے گا. کتنے لوگ دیتے ہوں گے؟ حج میں تو جان مال سفر سب کی مشقت ہے. کتنے لوگ پڑھتے ہوں گے؟ کاروبار میں سچائی امانت داری اس سے بھی شاق ہے. کتنے کرتے ہوں گے؟ بولو. حلال اور حرام کی تمیز کرنے والے کتنے مسلمان ہوں گے؟ جو معاشرت کا دین ہے، معاملات کا دین ہے، جو عبادت کے دین کے مقابلے میں کٹھن اور دشوار ہے، اس پر کتنے عمل کرنے والے ہوں گے؟ آپ قیاس کر لو کتنا فیصد مسلمان اس پر ہوگا. اور اس میں مولانا احسان الحق صاحب ہے دامت برکاتہم حضرت شیخ کے خلفاء میں. سنانے والوں نے سنایا کہ مولانا احسان الحق صاحب دامت برکاتہم کہنے لگے کہ میں نے مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے 1 مرتبہ نہیں، 2 مرتبہ نہیں، 3 مرتبہ سنا کہ مسلمانوں میں جس دن 50% مسلمانوں کے اندر 50% نمازی، 50 سے اوپر نمازی ہو جائیں گے. فرماتے تھے مسلمانوں میں 50% لوگ نماز نہیں پڑھتے ہیں. اس لیے اللہ تعالیٰ نے باطل کو حق پر مسلط کر رکھا ہے. دنیا میں چاروں طرف دیکھو مسلمان رحم کی بھیک مانگ رہا ہے. کیا شام، کیا عراق، کیا فلسطین، حالات دیکھو آپ. مسلمانوں کے خون کی ہولی کھیلی جا رہی ہے. مسلمان دنیا میں رحم کی بھیک مانگ رہا ہے. باطل دندنا رہا ہے اور حق نیچے جا رہا ہے. باطل عروج پر ہے، حق زوال پر ہے. تو محنت کر کے جس دن مسلمانوں میں 50% سے زیادہ نمازی بن جائیں گے. سن لو بزرگوں، ہاں، کلندر آنچے گویا دیگا گویا. جس دن محنت کر کے مسلمانوں میں 50% سے زیادہ لوگ نمازی بن جائیں گے، اللہ تعالیٰ اس دن سے حق کے عروج کو پر بریک لگا دے گا. حق کے زوال پر بریک لگا دے گا اور باطل کے عروج کو اللہ تعالیٰ کیا کرنا؟ باطل کے عروج پر بریک لگا دے گا اور باطل کے نیچے آنا شروع ہو جائے گا اور حق اوپر چڑھنا شروع ہو جائے گا. لیکن یہ بات میرے بھائیوں محنت سے قابو میں آتی ہے. فرماتے تھے امت عملی طور پر مرتد ہو چکی ہے. قبل اس کے اس پر محنت کر لو کہ یہ اپنی زبان سے کیا ہے؟ بولو، ارتداد کا اظہار کریں. اس سے پہلے میرے پاس، آپ کے پاس محنت کرنے کا موقع ہے. اور وہ محنت اللہ نے یہ دعوت و تبلیغ کے راستے سے اس وقت ہمیں آپ کو بہت آسان طریقہ دے رکھا ہے. بہت آسان ہے یہ چیز. تشکیل میں جماعتوں میں تو جانا سال بھر میں 1 مرتبہ ہوتا ہے، لیکن ہم میں سے بیشتر اپنی اپنی مسجدوں میں امام ہیں، مدرس ہیں، محلوں میں رہتے ہیں. میرے بھائیوں، یہ ہم جو کہتے ہیں مقامی کام، دعوت کی محنت میں مقامی کام میں شرکت ہر کسو نہ کسے کہ مقامی محنت پر وَمَا كَانَ رَبُّكَ مُهْلِكَ الْقُرَىٰ بِظُلْمٍ وَأَهْلُهَا مُصْلِحُونَ. یہ اللہ کا دستور ہے. وَمَا كَانَ رَبُّكَ مُهْلِكَ الْقُرَىٰ بِظُلْمٍ وَأَهْلُهَا مُصْلِحُونَ. اصلاح کی محنت
امت کے اندر امت کی اصلاح کی محنت، دین پر لانے کی محنت ہم آپ کرتے رہیں گے. بھلے گناہ تو ہوں گے لیکن محنت کے جاری ہوتے ہوئے اللہ بستیوں پر عذاب نہیں ڈالے گا. ایک طرف گناہ بڑھتے جائیں ہوتے رہیں اور میں آپ چشم پوشی برتے، ٹائم نہیں ہے، کیا نہیں بولو، ٹائم نہیں ہے، بس ہمارے پاس وقت نہیں ہے. ارے ہم تو ممبر پر بیٹھ کر کہہ دیتے ہیں، جمعہ کے بیان میں کہہ کے ہم علی نل بلاغ کہہ دیتے ہیں، اتنا کافی ہے. حضور نے یہ طریقہ اختیار کیا. اصلاح کا طریقہ بھی وہی ہے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا. آپ ہر چیز میں ہمارے لیے اسوہ ہے، قدوہ ہے. مشافہتاً، کیسا بولو؟ مشافہتاً، ترغیب کے راستے سے. آپ سیرت پڑھیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے ابتدائی زمانے میں آپ نے چل پھر کر لوگوں کو کیسے سمجھایا، یہ ہمارے لیے اسوہ ہے. اور کیسوں کے پاس گئے؟ بے ایمانوں کے پاس گئے، کٹر مخالفین کے پاس آپ گئے. اور آپ کیا کہتے تھے؟ بولو، بہت محبت سے، پیار سے، حکمت سے، اکرام کے راستے سے. وہ بہت بری طریقے سے پیش آتے. اس کی شکایت اللہ کو سننا پسند نہیں تھا، تو اللہ اپنے نبی سے کہتا وَاصْبِرْ صَبْرًا جَمِيلًا، آپ صبر کیجئے، برداشت کیجئے، شکایت نہ کیجئے. اور ان کی بد اخلاقی کی اور آپ سے برے برتاؤ کی آپ ہم سے شکایت نہ کیجئے. ہاں، وَاهْجُرْهُمْ هَجْرًا جَمِيلًا، نظر انداز کرتے رہیے، آپ ان چیزوں کو کام کرتے رہیے. بس یہ طریقہ جو ہے نا میرے بھائیو ہمارے لیے قیامت تک ہے. کسی نبی کے لیے اس کی امت نے ریڈ کارپیٹ نہیں بچھائی. اور بھائیو سمجھے نا، اہل علم کا مقام بہت اونچا ہے، اس میں کوئی شک نہیں. جیسے میں نے شروع میں بتائی بات، ہاں بہت اونچا مقام ہے. ہاں لیکن میرے بھائیو کسی امت نے اپنے نبی کے لیے ریڈ کارپیٹ نہیں بچھائی ہے. وہ تو شروع کا دور تو ایسے ہی حالات سے گزرتا ہے، لوگوں کو سمجھانا پڑتا ہے. اس کی نئی نئی ترکیبیں، ہتھ کنڈے، ان کی عقلوں کا جو معیار ہوتا ہے وہ ان کے اعتبار سے گفتگو، مردم شناسی، موقع شناسی، کیسے کس کو ٹیکل کرنا. اسی طرح علماء سے کہتے ہیں سال لگاؤ. حضرات علماء کرام سے کہتے ہیں 8-10 سال پڑھنے کے بعد اپنے علم کو امت میں استعمال کرنے کے لیے کیا لگاؤ؟ بولو، سال لگاؤ. کیوں؟ تاکہ مردم شناسی آ جاوے، موقع شناسی آ جاوے. امت کو کیسے لے کر چلنا ایک فن ہے، ایک ڈھنگ ہے، ایک طریقہ ہے. آدمی کے پاس قیمتی سے قیمتی چیز ہو لیکن چلانا نہیں آئے گا تو بولو وقت پر کام نہیں دیتی. ایک آدمی 30-40 لاکھ روپیہ کی گاڑی لا کر اپنے گھر کے آنگن میں خرید لے لیکن سائیکل چلانا نہیں آتا ہے تو کیا فائدہ؟ ان کو بولو، سائیکل چلانا بھی نہیں آتا ہے تو اس گاڑی کا کیا فائدہ؟ ایک آدمی کے پاس 1.5-2 لاکھ کی بندوق ہے، ریوالور ہے، اور اس کے فضائل بیان کرتا ہے بندوق کے، ریوالور کے، کارتوس کے. یہ مر جاتا ہے، وہ مر جاتا ہے، شیر مر جاتا ہے، چیتا مر جاتا ہے، فلانا بھاگ جاتا ہے، ایسا دھڑاکہ ایسا پھڑاکہ ہوتا ہے، لیکن چلانا ہی نہیں آتا ہے. تو باولا کتا محلے میں آئے گا تو یہ بھی بھاگے گا دم دبا کر، ہے نا. کتے سے کہے خبردار بندوق ہے، خبردار کارتوس ہے، تو کتا رکے گا؟ چھوڑ دے گا اس کو. علم ہمارے پاس ہے میرے بھائی. ہاں ہمارا طریقہ یہ ہے ہم امت میں گھسے. اللہ معاف کرے، دیکھو آپ ذرا برا نہ لگاوے، ایک برادری کے لوگ ہیں، میں صاف الفاظ میں کہتا ہوں، ہمارے مکاتب مدارس 2-2.5-3 گھنٹے چلتے ہیں. بڑے دارالعلوم میں پڑھانے والے بزرگ ہمارے جو ہوتے ہیں وہ 8 گھنٹے پڑھا لیتے ہیں، 6 گھنٹے پڑھا لیتے ہیں. عام طور پر ہمارے مکاتب میں 2-2.5-3 گھنٹے کی تعلیم کے بعد ہمارا بیشتر علماء کا طبقہ جو ہوتا ہے کوئی کاروبار میں ہوتا ہے یا کوئی اپنے کمروں میں رہتا ہے، دوسرا کوئی مشغلہ نہیں اپناتا ہے. حالانکہ مسجدوں میں مزیور جماعتیں ہوتی ہیں، ان مزیور جماعتوں کے ساتھ جڑ کر لگ کر ہمیں آپ کو ایک آدمی تک محلے میں پہنچنا چاہیے. اور مولوی صاحب پہنچیں گے نا مزیور جماعت میں جڑ کر تو وہ جماعت کی بات کا وزن الگ ہوگا. ہم ساتھی جاتے ہیں، ٹھیک ہے، محلے کے لوگ اس کی بات سن لیتے ہیں لیکن وہ باتیں اتنی وزندار نہیں کہلاتی. لیکن آپ حضرات کی شرکت اور شمولیت کی وجہ سے کیا ہو جائے گا؟ بات وزندار بن جائے گی. کون آوی چھے بھائی؟ مل صاحب آویلا چھے، امام صاحب آویلا چھے، مولانا صاحب آویلا چھے،
मुफ्ती साहब आवेला है तो वो खुद भी बैठेगा घर में, बच्चे इधर उधर होंगे, चलो अंदर आओ, 12 सब आएगा, सब होता है। आपको मालूम है ये पूरा घराना जुमा में होता है। कहाँ होता है बोलो? जुमा में होता है। 5 वक्त नमाज में घराना नहीं होता है। मोहब्बत से, प्यार से हम आप इसको नमाज की तरफ, कल जो कारगुजारी सुना है 20% नमाजी, आप सोचो क्या हिसाब लगता है। 20% का मतलब 80% तबका हमारा नमाज नहीं पढ़ता है। वो समझते हो आप मेरी बात? 80% मुसलमान मोहल्लों में नमाज नहीं पढ़ता है। मैं दूसरे अकीदे के लोगों की बात नहीं करता हूं। कल जो कारगुजारी थी वो हमारे देवबंदी हनफी के लोगों की कारगुजारी, कहीं 30%, कहीं 40%, मुश्किल से किसी ने 50% सुना। और जहां मेहनतें होती है, इस सफर में हम लोग ऐसी कारगुजारियां सुनते हुआ है, कहीं 100% लोग नमाजी हैं, कहीं 55% नमाजी हैं, कहीं 98% लोग नमाजी हैं। हम ये कारगुजारियां सुनते हुआ है पीछे सफर में। बड़े दुख दर्द की बात है मेरे भाइयों, मेहनत की जरूरत है। लोग नमाज के लिए मत, भाई तबलीग में चिल्ला लगावे, 4 महीना लगा, वो उसकी किस्मत की बात है। समझना ही बात। नमाज तो हर एक पर फर्ज है, किसी हाल में फर्ज है, वो तो किसी हाल में माफ नहीं है। चिल्ला 4 महीना अपनी फुर्सत से निकलेगा, नमाज फुर्सत पर थोड़ी है। नमाज तो इसे हर हाल में अदा करना है। वो तो वक्त के साथ अल्लाह ने फर्ज किया, इन्ना सलात कानत अलल मुमिनीन किताबन मौकूता, वो इससे माफ नहीं है। अल्लामा शामी ने जुजिया लिखा है कि एक आदमी पानी में डूब रहा है और इसे होश है, खबर है कि असर की नमाज का वक्त आया, डूबते डूबते असर की नियत करके हाथ बांधे, डूब जावे मर जावे, माफ नहीं है। इसलिए हमारे यहाँ बीमार की नमाज के मसाइल हैं। आप देखो बाबू सलातिल मरीज, ये क्यों लिखे फुकान कि लोग नमाज न छोड़े, सफर में माफ नहीं। बाबू सलातिल मुसाफिर, और ऐन जंग के दरमियान में नमाज है बाबू सलातिल खौफ। आप समझे, माफ हो जाती तो बोलो ऐन जंग में माफ हो जाती। क्यों? जंग करने वाले अल्लाह के लिए कर रहे हैं। किसके लिए लड़ रहे हैं बोलो? अल्लाह के लिए लड़ रहे हैं। जब भी तो सलातुल खौफ सुलह हुदैबिया के मौके पर नाजिल हुई, समझे ना, अल्लाह के लिए लोग कर रहे हैं। माफ हो जाती तो उस मौके पर माफ हो जाती कि जान बचाने के लाले हैं, मत पढ़ो, बाद में पढ़ लेना, समझे ना। लेकिन क्या कहा, आधे पढ़े, आधे निगरानी करें, 1 रकात पढ़ लें। इसकी इमाम अबू दाऊद ने 7 या 8 रिवायतें लिखी, अलग अलग तरकीबें लिखी है मुकीम की नमाज, मुसाफिर की नमाज, सलातुल खौफ में। ये क्यों लिखा फुक़हा ने? ये इस बात की गमाजी करती है चीजें कि उम्मत से नमाज किसी सूरत में माफ नहीं है, और मुसलमान इस गुनाह के छोड़ने को गुनाह समझने को तैयार नहीं है। जुमा में मस्जिदें भर जाती हैं और उसी दिन जुमा में असर में आप देखें, सब जगह देखें, मैं आपके भावनगर जिले की बात नहीं करता हूं, पूरी दुनिया में आप देखें, असर में फिर वही 3 साढ़े 3 साल पुराने नमाजी। इसलिए मेरे भाइयों, आप हजरात से बहुत मुअद्दबाना गुजारिश है, आप हजरात मेहनत में मकाम पर अपने मकसद की तालीम के साथ, मदरसे की मशगूलियत के साथ, आप हजरात से गुजारिश है कि आप हजरात मस्जिद और जमातों के माशाअल्लाह साथी बने और अपने आप को किसी न किसी जमात के साथ जुड़कर मकाम पर एक घर में एक फर्द के साथ बैठक करके उन घरानों के अंदर लोग 100% नमाजी बने। मर्द नमाजी बनेंगे तो औरतें खुद ब खुद पढ़ेंगी। मर्द बनेंगे, घर का वडील जिम्मेदार नमाजी बनेगा तो बोलो ये चीजें बच्चों में, औरतों में मुंतकिल होगी, नेकी मुंतकिल होगी। जैसे खून होता है ना, माँ बाप का खून मुंतकिल होता है। मारू है क्या मतलब, मेरा बच्चा मेरा खून है, तो नेकी मुंतकिल होती है, बशर्ते कि नेकी बाप की जिंदगी में, और वो इसका बाप आपका मुरीद है। कैसा मुरीद है? दुकान खोलेगा तो मौलवी साहब की यासीन दुआ के बगैर वो चालू नहीं करेगा। मौलवी साहब ने बोला यासीन शरीफ पढ़े, दुआ करेंगे। बात समझे? अपने बेटे का, अपनी बेटी के निकाह के लिए वो आपको महीने पहले बुक कर देगा। मतलब सब सफर ना करना, शुक्राना निकाह चाहिए, हमारे पड़ा होना चाहिए, और आपको बुक करेगा। आपसे अकीदत है, बाजार में गोश्त खरीदने जाएगा तो वो 250 आधा किलो बड़ी का आपके लिए भी ले आएगा। मतलब घर माटे लेगा,
وہ کیلے لے گا تو آپ کے لیے بھی کیلے لے گا، کپڑا لے گا تو ایک آدھ جوڑ کپڑے آپ کے لیے بھی لے لے گا. کیوں؟ وہ آپ کا عقیدت مند ہے. ہمارا مول صاحب جمع پہ ہمارا مول صاحب نے پہ رہا ہوں. بولو ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے؟ بتاؤ. یہ سب تجربے آپ کو ہے کہ نہیں؟ تو ہماری ان سے ساتھ عقیدت اور میرے دوستوں بھائیوں خالی کھانے پینے کی چیزوں کے ساتھ محدود ہو اور اس گھر کے افراد 5 وقت کا نماز نہ پڑھیں. میں آپ اس لائن کی کوئی فکر نہ کریں. یہ میری آپ کی علمی ایمانی کیسی غیرت ہے؟ میری آپ کی علمی ایمانی غیرت اس کو کیسے برداشت کر پا رہی ہے؟ سوچنے کی بات ہے. ایک ایک گھر میں مسجد و جماعت کے راستے سے بیٹھا. آپ سے گزارش ہے پڑھانے کے ٹائم پر نہ کرا. آپ کے ذمہ صبح مدرسہ، آپ پوری امانت داری کے ساتھ مدرسہ پڑھائیے. شام میں مدرسہ ہے، پوری امانت داری کے ساتھ وہ کام کیجیے. بہت اہم چیز ہے. حضرت مولانا اعجاز علی صاحب شیخ الادب دارالعلوم دیوبند رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ آدمی کے علم کی عند اللہ قبول ہونے کی علامت یہ ہے کہ پڑھنے کے بعد اللہ اس کو پڑھانے کی توفیق دے دے. اس کو نہیں چھوڑنا ہے. یہ تو بنیادی محنت ہے ہماری. لیکن یہ ہوتا ہے کتنی دیر؟ بولو 2 گھنٹے 3 گھنٹے 4 گھنٹے. باقی ہم فری ہیں نا، تو ہم شام کے موقع پر، رات کے موقع پر اپنی مسجد اور جماعت کی کو جوڑی اپنے ساتھ لے کر ہم گھر کی ملاقات کریں گے انشاءاللہ. آپ حضرات سے اس کی گزارش ہے، ایک 50 گھر ہیں، 100 گھر ہیں، 200 گھر ہیں، ہم ایک ایک گھر کو ٹارگٹ بناؤ. اچھا آپ کو پتا ہے کون نماز میں آتا ہے کون نہیں آتا ہے؟ آپ ہمیشہ مصلی پر رہتے ہیں، برسوں سے اس مسجد میں آپ کے علم میں ہے کون سستی کرتا ہے، کون چاقو چوبند ہے نماز کے بعد میں. اور محبت سے، حکمت سے، نرمی سے لوگوں کو نماز کی طرف موڑ تاکہ لوگ اللہ کا اس عظیم الشان فریضہ پورا کریں. ہاں اس لیے میرے عزیز و میرے بھائیوں، اس چیز کی ہم سے کمی ہو رہی ہے. حالات ایسے نہیں ہیں کہ میں اپنا 2-2.5 گھنٹے کا مدرسہ پڑھا لینا کافی سمجھ لوں. حالات ایسے نہیں ہیں. حالات ایسے نہیں ہیں. کیوں؟ کوئی زمانہ تھا مسلمانوں کے عموم میں نیکی تھی، دینداری تھی، طلب تھی تو بات چل جاتی تھی. اب بے طلبی زیادہ ہے، فسق عام ہو رہا ہے، اور فسق کو پھیلانے کے جتنے ظاہری اسباب ہو سکتے ہیں وہ سہولت سے بڑوں چھوٹوں کے اندر میسر ہے. جوانوں میں میسر ہے، جوان لڑکوں میں، جوان لڑکیوں میں آسانی سے میسر ہے. آپ میں دیکھ رہے ہیں جتنی بڑی آگ ہوتی ہے نا، اتنا بڑا پانی کا چھڑکاؤ کرنا پڑتا ہے. گلاس پانی سے کام نہیں چلتا ہے. آگ زوردار لگ رہی ہے اور آپ کیا لے کر آئے؟ بولو 1 گلاس پانی لا لے تو چلے گا؟ بمبا بلانا پڑے گا اور آنکھ بند کر کے بمبے کا پائپ آگ پر چھوڑ دینا پڑے گا. یہ نہیں گنا جائے گا کتنا لیٹر پانی استعمال ہو رہا ہے. حالات ایسے ہیں اور ہر آدمی اپنے اپنے خطے کا ذمہ دار ہے. میں جہاں ہوں وہاں کا میں ذمہ دار ہوں، آپ جہاں وہاں کے آپ ذمہ دار ہیں. اور یہ بات محنت کے بغیر قابو میں نہیں آتی. دیکھو میرے بھائی، محنت شرط، اس لیے اللہ نے اپنے نبی سے محنت کروائی، سمجھتے ہو؟ اور حضور نے کام کیا. حالانکہ حضور مکے والوں کے لیے الصادق الامین تھے. اس محنت سے پہلے کیا تھے؟ بولو آپ کی امیج مکے میں کیا تھی؟ الصادق الامین کی تھی. بہت بڑی امیج تھی. سارا مکہ آپ کی اس امیج پر متفق تھا، ہے نا؟ پورا عرب آپ کو جانتا تھا. لیکن جب بات آئی محنت کی تو آپ نے اپنی پوری امیج اور عزت کو داؤں پر لگا دیا. یہ کبھی نہیں سوچا کہ میں صادق الامین کہلایا جاتا ہوں، اب لوگ مجھے کیا کہیں گے. آپ نے یہ قطعاً نہیں سوچا. آپ نے اپنی عزت کو کیا کر دیا؟ بولو داؤں پر لگا دیا. لوگوں نے آپ کو ساحر کہا، تعذیب کہا، مجنون کہا، معتوہ کہا، آپ کی باتوں کا ساطر الاولین کہا، آپ کو مفتری کہتے تھے. کون کہتے تھے؟ وہی جو صادق الامین کہتے تھے، وہی آپ کو کیا کہہ رہے ہیں؟ بولو کاذب کہہ رہے ہیں، جادوگر کہہ رہے ہیں. اور اللہ قرآن میں اپنے نبی کو تسلی دینے کے لیے قرآن میں اس کی نفی کی آیتیں اتار رہا ہے. ہاں ما انت بنعمت ربک بکاہن ولا مجنون. یہ کس سے کہا جا رہا ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو. کیوں کہا جا رہا ہے؟ تسلی کے لیے، کیونکہ آپ کام کر رہے ہیں. آپ کیا کر رہے ہیں؟ کام کر رہے ہیں. اللہ قسم کھا کر کہتا ہے نون والقلم وما یسطرون ما انت بنعمت ربک بمجنون. آپ پاگل نہیں ہیں، یہ کہتے ہیں لیکن آپ پاگل ہیں. بولو اللہ آپ کی طرف سے لڑ رہا ہے. تسلی کے کلمات جس کو اپنی گجراتی میں کہتے ہیں کپراڑا لینا.
اللہ उपराड़ा लेते हुए कुरान में आयतें नाज़िल उतार रहा है। ये बंदून कहते हैं, हुजूर को कहने की जरूरत नहीं कि मैं पागल नहीं हूं, हम कहते हैं आप पागल नहीं, आप काम कीजिए। आपने अपनी इज्जत दांव पर लगा दी, कोई बात नहीं। अलम नशरह लका सदरक व रफअना लका जिक्रक, हमने आपके जिक्र को क्या कर दिया, बोलो, क़यामत तक के लिए बुलंद कर दिया। अशहदु अन्न मुहम्मद रसूलुल्लाह, अज़ान और इकामत में ये शायर इस्लाम में दाखिल किया गया। कि जो इमेज अल्लाह के लिए ज़बाह की जाती है, अल्लाह इसको ज़बाह नहीं होने देता है। खुदा की सुन्नत यह है, इस इमेज को अल्लाह 10 गुना बढ़ा देता है। इसलिए मेरे अजीज और मेरे भाइयों, ऊंट पर बैठकर बकरियां नहीं चराई जाती, नीचे उतरना पड़ता है। हमारे मौलाना साहब, हाफिज साहब, मुफ्ती साहब, अल्लामा साहब, शेखुल हदीस साहब रहे, जो रहे, समझते हो वो अपने तक हैं, लेकिन मुसलमानों के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, बोलो, मा अना इल्ला रजुल मिनल मुस्लिमीन, नीचे उतर कर हमें इनमें घुस कर काम करना पड़ेगा। हालात ऐसे हैं, जब जाकर उम्मत का, मेरे दोस्तों भाइयों, इसकी धारा बदलेगी। इस उम्मत की धारा जब जाकर बदलेगी। आप सीरत पढ़ें और इस्लाम की तारीख पढ़ें, लोगों ने उतर कर अपने आप को अपने मकाम से नीचे उतर कर लोगों ने काम किया है। हमारे बुजुर्गों की तारीख पढ़ें, 47 के हालात, हजरत मौलाना हिफ्जुर रहमान साहब सिहोरी रहमतुल्लाह अलैह की आप पढ़ें। हजरत मदनी ने कहा वो एक दिन दे दो, एक दिन, पूरी जिंदगी की इबादत ले लो, बोले हिफ्जुर रहमान साहब। लोगों की मन्नतों समाजत करते रहे, घर घर जाकर। बड़े बाप के अखलौते बड़े बेटे थे। कई कई तंजीमों के सदर थे, लेकिन जब मौका है अपने आप को नीचे उतार देना, उतर गए नीचे। मसला हुजूर की उम्मत का है, कल हुजूर को हौद कौसर पर क्या जवाब देंगे। मसला 500,000 रुपया तनख्वाह बड़ी घटी का नहीं है, मसला इसका है अल्लाह के नबी को कल हौद कौसर क्या जवाब देंगे। कि मेरी उम्मत बेराह रवीक में, बेदीनी की धारा में बह रही थी, तुम क्या कर रहे थे। इसलिए अजीज मेरे भाइयों, बात कभी लगे माफ कर लेना, लेकिन चूंकि हालात सब जगह चलते हैं फिरते हैं, हम देखते हैं, इसलिए मैं आप हजरात से बहुत मुअद्दबना गुजारिश करता हूँ, आप हजरात अपनी मस्जिद और जमात का हिस्सा बने। चाहे वो आपको बुलावे तो भी, न बुलावे तो भी, वो आपसे कहे तो भी, न कहे तो भी, आप अपने जिम्मे रोजाना आध घंटा, पौना घंटा, आपके पास जितनी फुर्सत है, उस फुर्सत के मुताबिक मेरे भाइयों आप वक्त निकाल कर आप माशाअल्लाह मुसलमानों में घुसकर काम करने का अपना शिवा बना, अपनी सादत समझे, काम बन जाएगा, अल्लाह नीचे से ऊपर पहुंचा देगा। और ये चीजें सीखने के लिए कि भाई दावत का उसूल सीखो, हम उलमा से साल मारते हैं। अल्लाह ताला ने मौलाना इलियास रहमतुल्लाह अलैह से काम लिया। मौलाना इलियास रहमतुल्लाह अलैह ने तबलीग के पहले दिन से पूरी उम्मत में आवाज लगाई कि अवाम 4 महीने देगी और उलमा साल लगाएंगे। उलमा क्या लगाएंगे? साल लगाएंगे। आप उस जमाने में ये बात फरमा रहे थे जब लोग तबलीग को 10 मिनट भी नहीं दे रहे थे, कोई तबलीग को 10 मिनट नहीं दे रहा था, उस जमाने में आपकी बात है। हम अपने अहले हजरात से कहते हैं साल लगाओ, हाँ, और ये भी नहीं कहते कल चले जाओ, परसों चले जाओ, लेकिन लगाओ, हाँ। और हमारे जितने साल वाले उलमा हैं, ये हजरात भी इसको सोचें, अपने आगे की कुर्बानियों पर अपने आप को लावें। हमारी मुल्कों में जमातें बन रही है, इन जमातों के अंदर अरबी दान की जरूरत पड़ती है। अंग्रेजी जानने वाले तो चंद ममालिक है, अरबी के तर्जुमान दुनिया में हर मुल्क में मैसर हो जाते हैं। अरबी के तर्जुमान और जमात के अंदर एक आलिम, एक हाफिज, एक कारी हो। मौलाना साहब रहमतुल्लाह के मलफूजात में है, हजरत की चाहत ये थी कि मेरे दिल की चाहत ये है हमारी जमातों के अंदर एक हाफिज हो, एक कारी हो। इसलिए बुजुर्गों से गुजारिश है कि हमारे वो उलमा जो साल लगे वो नियत करें कि इंशाअल्लाह हम बैरून का सफर करेंगे। जिनका अभी तक साल नहीं लगा है वो नियत करें कि साल लगाएंगे इंशाअल्लाह, है ना। तो मेरे दोस्तों, इस वक्त हमारे पास जितने उलमा मजमे में साल वाले उलमा है, साल लगे उलमा, ये अपनी हिम्मतों को आगे कौन ले जाएगा? अल्लाह ले जाएगा। असबाब अल्लाह बनाएगा। कौन बनाएगा? अल्लाह इसका असबाब बनाएगा।